बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, उम्मीद करता हूँ कि आप सब खैर व आफ़ियत से होंगे। आज इस वक्त मैं वीडियो बना रहा हूँ, टाइम काफ़ी हो गया है, लेकिन ये अपडेट बहुत ज़रूरी है आपके लिए। आज की जो मीटिंग है वो उसका जो अहवाल है वो मैं आपको बताने वाला हूँ। वो लोग जिन्होंने अभी तक सर्वे नहीं करवाया उनके लिए परेशानी का बायस है। क्या हुआ है, किस वजह से हुआ है, क्यों ये किया है गवर्नमेंट ने, ये आपने वीडियो आखिर तक देखनी है। वो लोग जो नया सर्वे करवाना चाहते हैं उनके लिए भी बहुत इम्पोर्टेंट इसमें डिटेल है। आपने मुकम्मल वीडियो देख के फिर आपने अपना देखना है कि आपने सर्वे अब करवाना है या नहीं करवाना, और आपका सर्वे होगा या नहीं होगा। दोनों सूरतों में मैं आपको गाइड करूंगा, आपको बताऊंगा कि आज मीटिंग में हुआ क्या है, गवर्नमेंट क्या इनिशिएटिव लेने जा रही है, और वो कौन सी ख़वातीन हैं जिनको इस स्कीम में दोबारा अहल किया जा रहा है, और वो कौन से लोग हैं जिनको सर्वे के बाद पेमेंट जो है वो मिलना स्टार्ट हो जाएगी। वीडियो को आगे बढ़ने से पहले वो व्यूअर्स जो पहली दफ़ा मेरी वीडियोस देख रहे हैं उनसे पहले मैं रिक्वेस्ट करूंगा कि चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन यार साथ में दबाया करें, ताकि कोई भी नई आने वाली अपडेट है या इन्फॉर्मेशन है, ये छोटी छोटी अपडेट्स होती हैं जो आपने करना होती है टाइम के साथ साथ। जैसा कि अभी सर्वे की बात हो रही थी 30 जून से पहले, मैं बार बार आपको कह रहा था कि सर्वे करवा लें। अब देखें उसके जो नुकसान हैं वो क्या हो रहे हैं, आपको मैं इस वीडियो में बताने वाला हूँ। जल्दी से सब्सक्राइब करके बेल आइकन दबा दें ताकि कोई भी नोटिफिकेशन है वो सबसे पहले आपको शो हो सके। अच्छा जी, गवर्नमेंट की तरफ से जो अनाउंसमेंट आई गई, अगर आपको याद हो कि मैंने आपको लास्ट 2 से 3 वीडियोस में लगातार मैंने आपको मुकम्मल गाइड किया, और बहुत सारे जो लोग थे जिनको कन्फ्यूजन थी, मैसेजेस आ रहे थे कि हमें तो पैसे मिल रहे हैं लेकिन 3 साल हो गए हैं, क्या करें, हमें समझ नहीं आ रही है, सर्वे क्यों करवाएं भाई, हमें तो पैसे मिल रहे हैं। फिर मैंने उनको गाइड किया था, भाई अगर आपको पैसे मिल रहे हैं लेकिन 3 साल बाद, जब गवर्नमेंट की पॉलिसी होती है, ये कौन सा हर बंदे की जो अपनी ख्वाहिश होती है, अपनी वजह से वो कह रहा होता है जी आप सर्वे करवाएं, आपने करवाना है जी, आपने नहीं करवाना है जी। एक पॉलिसी बना दी गई है कि 3 साल बाद आपने सर्वे करवाना है। अगर आप सेम वही आपका जो डाटा हुआ जो पिछले साल था तो आपका ये कंटिन्यू रहेगा। अगर आप जो गुर्बत की लकीर से बाहर निकल आए हैं या पीएमटी स्कोर ज़्यादा हो गया है तो आपको पैसे वो नहीं मिलेंगे। सेम इसी तरह अगर 2 साल अगर आपको हो गए थे सर्वे करवाए हुए तो अभी तक आपको पैसे नहीं मिल रहे थे। बहुत सारे जो लोग थे वो इसी शशोपंज का शिकार थे कि जी हम सर्वे करवाएं या सर्वे ना करवाएं, सर्वे अगर हम करवाएंगे तो क्या हमें पैसे मिलेंगे, और हमें पता कैसे चलेगा। उनको मैंने कहा था कि आपने सर्वे करवाना है, लाजमी करवाना है, इंशाल्लाह आपका पोर्टल भी ओपन हो जाएगा। लेकिन अगर आपने पता करवाना है तो सबसे बेस्ट मैंने आपको हेल्पलाइन नंबर बताई थी कि वहाँ पे कॉल करके आप अपना इंक्वायरी करवा सकते हैं, पाकिस्तान के किसी भी कोने में हों। अगर उसके बावजूद आपने ये काम नहीं किया तो ये आपके लिए इम्पोर्टेंट इतला देने जा रहा हूँ। ऐसी तमाम ख़वातीन जो जिन्होंने 30 जून 2025 तक बी बेनज़ीर डायनामिक सर्वे नहीं करवाया, ऐसी तमाम ख़वातीन को 1 जुलाई से बला करके प्रोग्राम से ख़ारिज कर दिया गया है। ये ऐसी कुछ अपडेट्स हैं, कुछ ऐसे जो ग्रुप्स में जो अपडेट्स आ रही हैं, जो नोटिफिकेशन जारी हो रहा है, उनके साथ साथ वो ख़वातीन भी जिनको बेनज़ीर कफ़ालत इमदाद मिल रही है और बेनज़ीर डायनामिक सर्वे भी करवा चुकी हैं, अगर उनका पीएमटी स्कोर 32 से ज़्यादा हो गया है। अब मैंने आपको देखें कहा था कि अगर आप पैसे ले रहे हैं तो अब ये मत सोचें कि हमारा नाम आ गया है, हमें पैसे मिल रहे हैं तो ये पैसे बंद नहीं हो सकते, हमें मिलते रहेंगे। ये एक गलत फहमी थी, या किसी ने आपको जब गाइड किया था तो वो गलत गाइड किया था, उसे इस चीज़ का आइडिया ही नहीं था। उसे सिर्फ बिठाया गया था कि आपने सर्वे करना है। सर्वे में एक फॉर्म दिया था, फॉर्म के ऊपर कुछ सवालात लिखे थे, उनको बताया गया था कि ये आपने सवालात पढ़ने हैं, इसका जो जवाब आएगा उसको टिक कर देना है, उसके बाद ये फॉर्म आपने हमें जमा करवा देना है। सिर्फ इतना काम होता है। आप ये मत समझा करें कि वो हरफन मौला है जो बैठा है, वो जो काम कर रहा है उसको हर चीज़ का आइडिया है, उसका एक्सपीरियंस है, हम उसे पैसे दे देंगे हमारा काम हो जाएगा। ये एक गलत फहमी होती है। उसका काम सिर्फ इतना है कि जो फॉर्म उसे दिए गए हैं उसने वैसे ही टिक करके वो हमें वापस सबमिट करवा देने हैं।
آگے کا جو ہمارا ویریفیکیشن کا کام ہوتا ہے وہ ہمارے پاس ڈیٹا بیس موجود ہوتی ہے، ہمارے پاس جو نادرا کا لنک ہوتا ہے، ہم نے وہاں سے جو آپ نے لکھوایا ہے کہ آپ میریڈ ہیں، شادی شدہ ہیں، طلاق یافتہ ہیں، آپ کے بچے اتنے ہیں، وہ ہم نے بے فارم یا وہاں سے ویریفائی کر کے آن لائن چیک کرنا ہوتا ہے۔ اگر تو ویریفائی ہو جائیں تو ویل اینڈ گڈ ہے، پی ایم ٹی اسکور 32 سے کم آ جائے تو آپ کو اہل کر دیا جاتا ہے۔ یہ سمپل ایک فائنل جو ہوتا ہے وہ فیز ہوتا ہے۔ اس کے بعد جو ہے وہ آپ کو میسیجز آنے یا آپ کی پیمنٹ آنی، وہ بعد کا پروسیس ہوتا ہے۔ ہر کام کے لیے ایک مختص جو ہے وہ ٹیم ایک ڈیسائیڈ کی جاتی ہے، ٹیم بنائی جاتی ہے۔ تو اس کے بعد جو ڈیسائیڈ ہوتا ہے آپ کو پیسے ملنے ہیں یا نہیں ملنے ہیں۔ آپ جب جاتی ہیں بینظیر انکم سپورٹ کے دفاتر میں تو کوشش کیا کریں صرف سروے کی حد تک رہا کریں۔ سروے کروا لیا آپ نے، پیسے دینے کی ضرورت نہیں ہے۔ میں نے آپ کو کئی دفعہ کہا ہے کہ اگر وہ پیسے مانگ رہے ہیں آپ سے تو آپ نے وہیں کھڑے ہو کے کمپلین کر دینی ہے۔ کمپلین کریں گی، اس کے بعد وہ بندہ آپ کیا کسی اور سے بھی پیسے نہیں مانگے گا، بلکہ وہ بندہ وہاں پہ رہے گا ہی نہیں۔ اچھا جی، اگر آپ کوئی پیمنٹ ابھی نہیں آئی، اگر آپ چیک کر لیں، ابھی عاشوراء سے پہلے ابھی کچھ دنوں تک چھٹیاں اناؤنس ہو جانی ہیں۔ آج سرکولر آ گئے ہیں، ہفتہ اور اتوار جو ہے پبلک ہالیڈے ہونے جا رہی ہیں۔ اس سے پہلے تک آج بھی جو پیمنٹس تھی، بہت سارے جو شہروں میں جو ہے پیمنٹ ریلیز ہوئی ہے۔ پیمنٹس کے جو چیک ہیں ہم نے خود جمع کروائے ہیں اکاؤنٹس میں، اور وہاں سے لوگوں کو پیمنٹس ملنا سٹارٹ ہو گئی ہیں۔ اب وہ شہر جہاں پہ آپ کو پیمنٹ ابھی تک نہیں آئی تو انشاءاللہ جو محرم الحرام کی جو چھٹیاں ہیں، عاشوراء کی چھٹیاں ہیں، اس کے فوراً بعد جو ہے منڈے سے آن ورڈ، مطلب اتوار کو 10 محرم ہے، منڈے سے آن ورڈ، منڈے سے آگے جو بھی ہے پیمنٹ جو ہے وہ ملنا سٹارٹ ہو جائے گی۔ جنہوں نے پہلی دفعہ سروے کروایا تھا ان کے لیے بھی خوشخبری ہے، ان کی جو قسط ہے، پہلی جو اماؤنٹ ہے، بڑی خوشی کی بات ہوتی ہے جب آپ کو آپ کے پیسے ملتے ہیں، آپ کو پتہ چلتا ہے کہ آپ اہل ہیں، آپ کا جو پی ایم ٹی اسکور کم ہے، تو اس سے زیادہ خوشی کی بات اور کیا ہوگی کہ آپ کے جو پیسے ہیں وہ 13,000 آ گئے ہیں۔ لیکن اب اور خوشی کی بات یہ ہوگی کہ جب گورنمنٹ اناؤنس کر دے کہ آپ کے جو 13,500 سے بڑھا کے آپ کا جو 20,000 روپے تک آپ کی جو اماؤنٹ کر دی ہیں، تو سوچیں خوشی کی، اور ان لوگوں کے لیے وہ غم سے زیادہ کیا ہوگا کہ جنہوں نے بار بار میرے کہنے پہ، جنہوں نے سبسکرائب نہیں کیا، جنہوں نے بیل آئیکن نہیں دبایا، اور وہ یہ ویڈیو نہیں دیکھی، اور اب ماشاءاللہ 30 جون بھی گزر گئی ہیں تو ابھی تک سروے نہیں کروایا اور نہ اہل ہو کے وہ بیٹھے ہوئے ہیں وہ لوگ، ان کے لیے کتنی وہ ایک سیڈنس ہوگی جا کے۔ میری کوشش یہی ہوتی ہے کہ میری بہنیں، بھائی، بزرگ، دوست جو میرے ہیں، میں کوشش کرتا ہوں، آپ ریسنٹلی جو بھی میں نے آپ کے لیے جو ویڈیوز اپلوڈ کی، ویڈیوز آپ کو میں نے گائیڈ کرتا رہا ہوں، صرف آپ کے لیے ٹائم نکالتا رہا ہوں۔ بار بار میں صرف ایک ہی بات کہتا رہا ہوں، 30 جون 30 جون 30 جون، یہاں سے پہلے آپ اپنا سروے کروا لیں۔ اگر اس کے باوجود بھی آپ نے اس چیز کو اگنور کر دیا ہے تو اس میں دیکھیں آپ کی غلطی ہے، آپ نے سروے نہیں کروایا۔ اب آپ پوچھیں گے کہ اب اس کا کیا حل ہے، ہم نااہل ہو گئے ہیں، ہمیں جی پی ایم ٹی اسکور زیادہ ہو گیا ہمارا، ہمیں اب پیسے نہیں ملے، تو آپ اگر پوچھیں گے تو اس کا حل کیا ہے، وہ میں اس کے لیے آپ کو ایک مکمل ویڈیو بنا کے دوں گا۔ لیکن ابھی میں کہوں گا کہ آپ نے سیڈ نہیں ہونا، پریشان نہیں ہونا، اس کا حل ہے۔ لیکن ابھی فی الحال یہی ہے کہ گورنمنٹ کیا ہے، وہ جو ایسے لوگ جنہوں نے سروے کروایا نہیں ہے، گورنمنٹ کی جو بہت ساری جو تشہیر تھی یا گورنمنٹ کے نوٹیفیکیشن تھے، اس کو ایزیلی آپ نے سروے نہیں کروایا تو اب اس کو جو مائنس کیا جا رہا ہے، نکالا جا رہا ہے وہ لسٹ سے، تو اس کی جگہ پہ جو نئے لوگ ہیں ان کو چانس دیا جائے گا، موقع دیا جائے گا۔ آپ بھی اس لیے میں کہتا ہوں کہ ابھی سے سروے کروا لیں اپنا، ابھی سے اس میں داخل ہو جائیں تاکہ جو آپ کی اگلی سہ ماہی قسط ہے وہ آپ کے اکاؤنٹ میں آ جائے۔ اس کے علاوہ آپ کو کوئی بھی انفارمیشن چاہیے ہوتی ہے تو آپ ڈیٹیلز میں میرا جو ڈسکرپشن میں جو نمبر ہے وہ دیا ہوتا ہے واٹس ایپ کا، آپ اگر کمنٹس میں بھی کوئی بات پوچھنا چاہتے ہیں، کوئی گائیڈ لائن آپ کو چاہیے ہوتی ہے تو آپ وہاں پہ پوچھ سکتے ہیں۔ کوشش کیا کریں اپنا جو بھی بات ہے اس کو مکمل بیان کیا کریں تاکہ اس کی سمجھ آ جائے آپ پوچھنا کیا چاہ رہے ہیں۔ اپنا خیال رکھیے گا، دعاؤں میں یاد رکھیے گا، پریشان نہیں ہونا۔